पंजाब हुकूमत ने शहरियों के लिए एम्बुलेंस सर्विस का बाकायदा आगाज कर दिया है और हफ्ते के दिन ये हुआ था। मियांवाली से 2 मरीजों को इलाज के लिए रावलपिंडी मुंतकिल किया गया। अब रेस्क्यू 1122 के मुताबिक 40 साल हलीमा बीबी छत से गिरकर जख्मी हो गई थी, जिन्हें जान बचाने के लिए फौरी तौर पर पिंडी के अस्पताल। ये एक बड़ा जबरदस्त इनिशिएटिव है और मैं ये देख रहा हूँ कि खुदा का शुक्र है कि पाकिस्तान का कोई भी हिस्सा हो, भले केपी हो, अब पंजाब हो, और उसके बाद पंजाब से ये सिलसिला शुरू हुआ था, फिर केपी में गया और अभी सिंध में भी ये सिलसिला रेस्क्यू 1122 का चल निकला है। तो अब ये जो एयर एम्बुलेंस सर्विस है, नॉर्मली तो ये आपको पता है कि ये बड़ी खतीर रकम इसके लिए दरकार होती है और आम इंसान अफोर्ड करने का सोच भी नहीं सकता। लेकिन जब ये इस हवाले से हम देख रहे हैं कि काफ़ी ये 1122 की जानिब से काम किया जा रहा है, तो इसकी जितनी तारीफ़ की जाए कम है। तो हमारे साथ अगर बात करने के लिए हम कोशिश करें, हमारे साथ मौजूद हैं सेक्रेटरी एमरजेंसी सर्विसेज हुकूमत पंजाब डॉक्टर रिजवान नसीर साहब। थैंक यू सो मच डॉक्टर रिजवान नसीर साहब। ये ज़रा बताइएगा, आपके लिए भी बड़ी मुबारकबाद कि आप मुस्तहक हैं कि आपने इस हवाले से बड़ा काम किया है। ये जो एयर एम्बुलेंस सर्विस है, इसका क्राइटेरिया क्या है? फिर दूसरा ये है कि एलिजिबिलिटी, ज़ाहिर है कि हादसात काफ़ी होते हैं, तो ये चूज़ करना कि किसको पिक करना है, किसको नहीं करना, और एयरक्राफ्ट्स आपके पास इसके अंदर कौन से और कितने अवेलेबल होंगे? पहले तो मैं ये क्लियर करता चलूं कि आई थिंक अभी हमारा टेस्ट रन्स जो है वो जारी हैं, बिकॉज इसके अंदर ऑब्वियसली क्योंकि बहुत सारी इदारे इन्वॉल्व होते हैं। इसमें सिविल एविएशन है, जिस तरह मियांवाली से हमने शिफ्टिंग की तो पाकिस्तान एयरफोर्स है, उनकी हमने बेस से पेशेंट को शिफ्ट किया, इसी तरह से। सो ये हमारा सारा इस वक्त कोऑर्डिनेशन का मैकेनिज्म चल रहा है और इस वक्त एक टेस्ट एंड ट्रायल चल रहा है। और इसका मकसद क्या था, ये मैं सिर्फ एक चीज़ क्लियर करता चलूँ, क्योंकि आप देखिए दूर दराज के इलाके हैं, जिस तरह हमारा बहावल नगर हो गया, इसी तरह से भक्कर और मियांवाली। जब हमने आज तहसील की सतह तक हमने ये इमरजेंसी सर्विसेज की तौसी कर दी है, ताकि कोई भी शख्स हो, अगर कोई भी उसको इमरजेंसी हो, कल को ये बुनियादी हक उसको बर वक्त मिल सके। हमने पिछले साल का जब डेटा देखा तो 1540 ऐसे मरीज थे जिनको 4 घंटे से ज्यादा क्रिटिकल मरीज जो आप बता रहे हैं कि कौन से शिफ्ट करने चाहिए, उसमें हेड इंजरी के मरीज थे, पॉलीट्रॉमा के मरीज थे जिनकी मल्टीपल चोटें लगी थी किसी हादसा के अंदर, या हमारा कोई सीरियस हार्ट का पेशेंट था। तो ऐसे पेशेंट को 4-4 घंटे लगे शिफ्ट करने के लिए स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर फैसिलिटी में। सो ऑब्वियसली इनके लिए क्योंकि लाइफ एंड डेथ सिचुएशन होती है, तो वहाँ पे बहुत ज़रूरी था कि ये दूर दराज के इलाके हैं, वहाँ पे मुमकिन नहीं है कि हम स्पेशलाइज्ड हॉस्पिटल बना सकें। आबादी स्कैटर्ड है, दूर दराज है, दुनिया में कहीं पे भी ऐसी जगहों के ऊपर स्पेशलाइज्ड हॉस्पिटल्स नहीं होते, बिकॉज वहाँ पे स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स मिलना, फिर अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट करना, वो एक नामुमकिन सी बात है। सो उसके लिए हमें एक इफेक्टिव सोल्यूशन तलाश करना था। जैसे ही हमने ये डेटा प्रेजेंट किया तो वज़ीर आला पंजाब ने फौरन हदायत दी कि इन लोगों को भी रसाई होनी चाहिए टू द स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर फैसिलिटीज, ताकि यहाँ से भी लोग बर वक्त शिफ्ट किए जा सकें। डॉक्टर रिजवान साहब, आपने जिक्र किया इसको मद्देनजर रखते हुए आपने जिक्र किया दूर दराज इलाकों का, तो ये डॉक्टर ही रेफर करेगा तो एयर एम्बुलेंस के जरिए मुंतकिल किया जाएगा किस सिचुएशन में? दूसरे ये कि ज़ाहिर एम्बुलेंस है तो इसमें क्या क्या सहूलियात होंगी? इसका निज़ाम हमने बड़ा सिंपल कर दिया हुआ है और वो भी हमारा इसी तरह टेस्ट एंड ट्रायल पे चल रहा है। उसके अंदर हमने सिंपल सिस्टम रखा है कि जैसे ही पेशेंट DHQ हॉस्पिटल आएगा, कंसल्टेंट ने अगर कहा है कि जी हमें ज़रूरत है, तो फ़ौरन हम इस पेशेंट को मेडिकल सुपरिटेंडेंट डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर से कॉल करेंगे और वो साथ ही EOC को कहेगा कि जी एयर डिस्पैच कर दें। तो हमने इस सिस्टम को बड़ा स्ट्रीमलाइन कर दिया हुआ है। इसकी गाइडलाइंस बाकायदा स्टैंडर्डाइज होकर इशू हो चुकी हैं, ताकि लोगों को पता हो, उनको मेडिकल सुपरिटेंडेंट्स को भी पता हो किस किस्म के पेशेंट को शिफ्ट करना है, उसको क्या प्रायोरिटी देनी है। सो इसलिए जो भी हमारा उसकी गाइडलाइंस है वो बाकायदा हमने इशू कर दी है। इसके अंदर जो फैसिलिटीज अवेलेबल होंगी वो हमारा ऑक्सीजन सप्लाई सिस्टम है, ट्रांसपोर्ट वेंटिलेटर है, AED जिसको ऑटोमेटेड एक्सटर्नल डिफिब्रिलेटर कहते हैं, वो अवेलेबल है। सो जितनी भी और ज़िंदगी बचाने की जो बेसिक अद्वियात हैं वो अवेलेबल होगी, और तरबियत याफ्ता डॉक्टर होगा, एक अटेंडेंट हम साथ कैरी कर सकेंगे, और साथ पेशेंट, और उसके बाद 2 पायलट्स होंगे। अच्छा, इसके अंदर ये बताइएगा कि ये जब ये सर्विस शुरू होगी तो जाहिर है कि ये जो लोग हैं जिनके प्यारे किसी भी इस कंडीशन में हो, तो उनकी तो सबकी ख्वाहिश होती है कि सबको एयर एम्बुलेंस करके पहुंचाया जाए। तो इसके लिए रिकमेंडेशन का तरीक़ेकार क्या होगा? जो मुतालिका कोई छोटा क्लिनिक होगा, हॉस्पिटल होगा, कौन होगा जो ये रेफर करेगा कि भाई इसका बनता है कि इसको वहाँ पर लेके जाना है, या आपका मुतालिका स्टाफ वहाँ पर पहले पहुँचेगा फिर वो रेफर करेगा, होगा क्या? जी, इसमें
وہ گائیڈ لائن جہاں پہ ایشو کی گئی ہیں وہاں پہ اس میں کلیئر کہا گیا کہ کنسلٹنٹ اور ساتھ جو میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ہے ہمارے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل کا، وہ چونکہ وہاں پہ ہیلتھ کے انچارج ہوتے ہیں، ہاسپٹل کے انچارج ہوتے ہیں، وہ فوراً جس وقت دیکھیں گے کہ اس کرائٹیریا پہ یہ پیشنٹ آتا ہے اور اس کو فوراً کیئر کی ضرورت ہے، تو وہ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفسر ہوتا ہے، ضلعی ایمرجنسی آفسر ہوتا ہے ہر ضلع کے اندر، اس کو فوراً کال کریں گے تو رائٹ اوے اس کرائٹیریا کے مطابق دیکھتے ہوئے جو اس کا EOC ڈسپیچ آرڈر اس کا ایشو ہو جائے گا، ایئر ڈسپیچ آرڈر. سو یہ چیز جو ہے اس کو ہم نے سسٹم کو بڑا سمپل اور کلیئر رکھا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک چیز اور انہیں چیزوں کو آج ہم ٹیسٹ کر رہے ہیں تاکہ کوئی پرابلمز نہ آئے. ڈاکٹر صاحب اس سے ہٹ کے ایک اور چیز میں آپ سے آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہ رہا تھا کہ یہ جس طریقے سے آپ نے کہا کہ اس کے اندر ڈیفیبریلیٹر بھی ہوگا. اب ہمارے یہاں آج کل آپ کو پتہ ہے کہ ینگ جنریشن میں بھی اور اس کے علاوہ کافی ایشوز ہیں کارڈیک اریسٹ کے، تو آپ کی ایمبولینسز میں اور اس کے علاوہ جو آپ کے موبائل سروسز ہیں، خاص طور پر بائک پہ بھی آپ لوگ سروس خاص طور پر پنجاب میں پرووائڈ کرتے ہیں، تو اس کے اندر یہ ڈیفیبریلیٹرز ہوتے ہیں جو کہ کارڈیک اریسٹ کی صورت میں ایک تو پہنچ کے فوراً کر سکیں، کیونکہ وہاں پر تو ٹوٹل گیم ہی 4-5 منٹ کی ہوتی ہے، تو اٹس اے کنسرن. جی آر یو ایڈریسنگ دیٹ؟ جی ہمارے اس وقت ہم نے 22 لاکھ ایمرجنسیز پہ سے زیادہ پہ رسپونڈ کیا ہے جو ہماری موٹر بائک ریسکیو سروس ہے، اور اس نے اوسط رسپانس ٹائم اپنا 4 منٹ کا برقرار رکھا ہے. تو وہ لوگ ٹرینڈ ہوتے ہیں ٹو ڈو کارڈیو پلمونری ریسسیٹیشن، تو وہ باقاعدہ CPR شروع کر دیتے ہیں. ہر بائک کے اندر ایک AED دینا مشکل ہے، وی آر آلریڈی ورکنگ آن اٹ. میں نے انجینئرنگ یونیورسٹی سے بھی کہا ہے کہ بہت لو کاسٹ ایک افیکٹو ڈیوائس اگر بن جائے جو کہ ایزیلی وہ کیری کر سکے تو وہ بھی ہم اس پہ بھی کام کر رہے ہیں تاکہ وہ بھی ہم ہر بائک کے اندر جو ہے وہ اویلیبل کرا دیں. ساتھ ہی ساتھ صرف یہ نہیں کر رہے، ہم ہر گھر میں ایک فرسٹ ایڈر ٹرین کر رہے ہیں. بلکہ میں آپ سب سے یہاں پہ بھی کہوں گا کہ پاک لائف سیور ایپ ہے جس کو ہم اب میسو لیول کے اوپر لے کے جا رہے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب نے یہ کہا ہے کہ جی ہم سارے کے سارے کالجز اور یونیورسٹیز کے اندر جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں وہ جب نکلیں تو ان کو ہم ٹرین کر کے نکالیں کہ سب لوگ کارڈیو پلمونری ریسسیٹیشن کرنے میں ٹرینڈ ہو. تو اس کے لیے بہت آسان چیز ہے، یہ ایک پروگرام ہے جو آپ سمپل جا سکتے ہیں، اٹس کالڈ دا پاک لائف سیور ایپ. اٹس اے فری ایپ، آپ جا کے اس کے اوپر ٹریننگ لے لیں اور نیئرسٹ اپنے جو ٹاؤن کا اسٹیشن ہے اس پہ چلے جائیں. وہاں پہ آپ کو ہینڈز آن پریکٹس ہوگی اور آپ کو باقاعدہ سرٹیفکیٹ بھی ملے گا. اس سے اگلے لیول پہ جانا چاہیں گے تو آپ ریسکیو اسکاؤٹ بن سکتے ہیں، اور پھر اگر علاقے میں آپ پرماننٹلی کام کرنا چاہتے ہیں تو اپنی کمیونٹی ایمرجنسی رسپانس ٹیم بنا لیں. اور آج کل میں خاص طور پہ ایک چیز بلکہ آپ سے ضرور، کیونکہ اس وقت بارشیں چل رہی ہیں، یہاں پہ بھی چل رہی ہیں، وہاں پہ بھی چل رہی ہیں، ہم جہاں پہ انہی ایئر ریسکیو سروس کی مدد سے ہم جا کے سرویلنس بھی کر سکیں گے، جو ایریاز افیکٹڈ ہیں ان کو دیکھ سکیں. کئی جگہوں سے میں کال آتی تھی جہاں سے کہ جی 50 بندے 100 بندہ پھنسا ہوا ہے، وچ ایکچولی واز ناٹ ٹرو. تو اس میں سے ہم نے آج ان ایریا سرویلنس بھی ہماری جو ہے وہ ممکن ہو سکے گی، جس کو پہلے ہمارے ساتھ پرابلم ہوتی تھی اور ہمیں اس میں جو تھا ایک چیلنج آتا تھا. لیکن میں آج انیشیلی کتنی ایئر ایمبولینس آپریشنل ہوں گی، کیا ان کی تعداد ہوگی، اور فل فلیج فنکشنل یہ کب ہو جائیں گے؟ ابھی تو آپ نے کہا نا ٹرائل بیسس پر ہیں. جی ہم نے جی بیسیکلی ٹرائل ان دا سینس کہ ہم نے جو ان کے ساتھ ایک ورکنگ ریپو، ایک شفٹنگ پروٹوکالز، ہاسپٹلز کی آگاہی ہو جائے تاکہ سب لوگ اس سسٹم کے اندر آ جائیں. تو ہم نے وہ والے اس لیے ہم ٹیسٹ اینڈ ٹرائلز ان کے کر رہے ہیں تاکہ سارے آپریشن جو ہے وہ اسموتھلی چلنے چاہیے. سو آئی تھنک جب بھی ہم نے سروس کو شروع کیا ہے تو پہلے ہم نے 2-3 ہفتے 4 ہفتے اس کو ضرور اس طرح سے چلایا ہے تاکہ جتنی بھی ایسی کوئی باٹل نیکس ہیں یہ چیزیں ان کو ہم اسٹریم لائن کر سکیں. اب اس کے اندر ایشو کیا ہے، ہمارا 2-3-4 چیزیں ہیں جو کہ ہم نے ضرور ساتھ ساتھ اس میں جو ہے دیکھنی. جس طرح آپ نے کہا ہمارا اکوپمنٹ ہے، وہاں پہ ڈاکٹرز ہیں، یہ ہم کن علاقوں کے لیے دیں گے. یہ ہمارا نارتھ پنجاب میں ایک ہے. نارتھ پنجاب میں ہمیں مین پرابلم جب ڈیٹا ہم نے دیکھا تو اس میں پرابلم آئی میاں والی اور راول پنڈی کے درمیان. سو میاں والی سے یا بھکر سے ہمیں 4 گھنٹے لگتے تھے، تو اس سیگمنٹ کو ہم کور کر رہے ہوں گے. اسی طرح بہاول نگر، اور بہاول نگر سے بہاولپور ہے یا بھکر سے ملتان ہے. سو یہ سارے سیگمنٹس ہمارے آلریڈی مارکڈ ہیں. اللہ کا شکر ہے باقی تمام علاقوں میں آج ایمرجنسی سروسز جو ہے وہ اویلیبل ہیں، جنہوں نے اب تک 1.5 کروڑ لوگوں کو ریسکیو کیا ہے. اور ہماری سرچ اینڈ ریسکیو پہلی ٹیم ہے جس کو جنوبی ایشیا میں جو ہے وہ UN نے سرٹیفائی کیا. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر رضوان صاحب.